کو एक इजाजत वाला अमल भी कहते हैं और एक बगैर इजाजत वाला। इजाजत वाला अमल के लिए जो है मखसूस तरीकाकार तरीका इलाज है, जो हम बुजुर्गों की जो वदीयत है वो देते हैं, वो यहाँ पे मैं डिस्कस जो अपने छोटे मोटे कामों के लिए कर सकते हैं। ठीक है। मिसाल के तौर पे अगर आपकी तबीयत खराब है, सेहत खराब है, जिस्म के ऊपर दर्दें हैं, थकावट है, सुबह के टाइम सबसे पहले 10 मरतबा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ें। पानी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं वज़ाइफ से मौइज़ात। एक बार फिर हमारे साथ मौजूद हैं दाऊद जी दाऊद, जो आप देखते हैं हमारे प्रोग्राम्स, एस्ट्रोलॉजर है, न्यूमरोलॉजिस्ट है। और जो लोग नए हमें देख रहे हैं मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस चैनल को आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, ताकि आपके पास वो टॉपिक्स पहुंच जाएं जो रूहानियत के हवाले से होते हैं। तो नाजरीन, आज का टॉपिक है बहुत ज़बरदस्त अमल एक लेकर आए हैं। थंबनेल देख के तो आपको आइडिया हो गया होगा। बाकी दाऊद जी से जानते हैं कि औज़ु बिल्लाह का जो अमल है वो क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं दाऊद भाई? जबरदस्त। ठीक ठाक हैं दाऊद भाई? बड़ा अच्छा हम लेके इसको चल रहे हैं। ये जो अमल है जो आप बताते हैं लोगों को, इसके बेनिफिट्स क्या हैं जो आज करेंगे, उसके हवाले से क्या बताएंगे? मलिक, सबसे पहले तो ये बात याद रखिएगा, जब अमलियात की बात करते हैं, जब अल्लाह से ताल्लुक़ की बात करते हैं, जब रूहानियत की बात करते हैं, जब कुर्बे इलाही की बात करते हैं, तो एक बात जहन में होती है कि कोई तो ताकत है ये जो काम कर रही है। बेशक। उस ताकत को हम अल्लाह की ताकत और वो जो कादर मुतलक है उसी को हम देखते हैं। लेकिन कोई ताकत ऐसी भी है जो इस काम को रोकती भी है, जिसको अल्लाह ताला ने इख्तियार दिया हुआ है, जो हमारे काम नहीं होने देती, जो हमें मायूसी में लेकर जाती है, जो हमारे लिए ज़ाहरी और रूहानी रुकावटें बनने का सबब बनती है, जिसको हम अबलीस कहते हैं, शैतान कहते हैं। एक अबलीस वो है जिसने आदम को सजदा नहीं किया, और एक शैतान वो है जो अंदर बैठा हुआ है, अंदर अंदर। रब रब कर दे बुढ़े हो गए मुल्ला पंडित सारे, रब दा खोज खुरा ना लभ्या, सजदे कर कर हारे। रब ते तेरे अंदर वसदा विच कुरान इशारे, बुल्ले शाह रब ओनू मिलसी जिहड़ा नफ्स अपने नू मारे। नफ्स नफसानी ख्वाहिशात को रोकना क्या कमाल है। और जिस अमल की मैं बात करने जा रहा हूँ वो अमल क्या कमाल है। रूहानियत की इब्तिदा अगर मैं कहूँ, या शर शयातीन से बचना, या बाहरी और रूहानी रुकावटों को दूर करना, तो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम का अमल बड़ा ही मुजर्रब तरीन अमल है। लोग इसको बहुत मामूली लेते हैं, लेकिन जिसके पीछे बाबा हो, रूहानियत हो, अल्लाह की मदद हो, उसके लिए ये अमल एक बहुत मुजर्रब तरीन अमल है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम का अमल है। अच्छा, हमारे पास बुजुर्गों की तरफ से इस अमल से मुतल्लिका जो है मुख्तलिफ इजाज़तें हैं। एक वो अमल है जिसके पीछे जो है वजीफ़ा है। एक वो अमल है जिसके पीछे मुवक्कलात हैं, यानी कि जिन्नात। जिन्नात तो जिन्नात समझते हैं कि जब बंदा चिलाकशी करता है, वजीफ़ा पढ़ता है, और वजीफ़े का तरीक़ाकार है। ये वाला जो अमल है ये रात को करने के लिए, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इसके लिए वक्त मुकर्रर करते हैं। रात 11 बजे का टाइम रख लें या 12 बजे का वक्त रख लें, और मखसूस वक्त में। अच्छा, इसको सबसे पहले जो पढ़ा जाता है उसमें नियत की जाती है। नियत क्या करनी है जी? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम के अमल को हम ज़ाहरी और रूहानी रुकावटें दूर करने का भी अमल कहते हैं। यानी कि शैतान है, शर शयातीन है, अबलीस है, वो रोकता है हमारे कामों को, तो उससे पनाह मांगी जाती है कि या अल्लाह पाक इस शैतान मरदूद से पनाह दे, क्योंकि वो नहीं चाहता कि हमारी तरक्की हो, ज़ाहरी या रूहानी दोनों तरक्की हैं, वो चाहता ही नहीं हम कामयाब हों। ठीक है, तो फिर इसलिए इस अमल को किया जाता है। इस अमल को एक इजाज़त वाला अमल भी कहते हैं और एक बगैर इजाज़त वाला। इजाज़त वाला अमल के लिए जो है मखसूस तरीकाकार तरीका इलाज है, जो हम बुजुर्गों की जो वदीयत है वो देते हैं, वो यहाँ पे मैं डिस्कस नहीं करूँगा, क्योंकि ये एक रूहानी सिलसिले से जुड़ा हुआ अमल है जो कि फैज़ और बुजुर्गों की नज़र वाला है। मैं अब डिस्कस करूँगा वो वाला तरीका जो आम लोगों के लिए, जो अपने छोटे मोटे कामों के लिए कर सकते हैं। ठीक है। मिसाल के तौर पे अगर आपकी तबीयत खराब है, सेहत खराब है, जिस्म के ऊपर दर्दें हैं, थकावट है, सुबह के टाइम सबसे पहले 10 मरतबा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ें। पानी के ऊपर फूंक मारें और उस पानी को पी लें। ठीक है। अच्छा फलक, मैं आपको एक बड़ी कमाल बात बताऊं। अब और भी लोगों के पास वजीफे करते हो गए, और भी पढ़ाइयाँ करते हो गए। भाई मेरे पास जो भी पढ़ाइयाँ, जो वजीफा है ना, वो मेरे बाबे का दिया हुआ है।
فیض ہے, بزرگوں کی دعا ہے. میں ککھ نہیں, کوئی چکر نہیں, ڈمی ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں, فرض نبھا رہے ہیں, خدمت کر رہے ہیں. وہ خدمت ہماری قبول کر لیں, ان کی مہربانی, نہ کریں ان کی مہربانی, زبردست. تو یہ ان کی عطا ہے. ٹھیک ہے. عطا کے اچھا اوپر اس چلیں. میں میں چاہوں گا کہ یہ جو بات آیا روحانیت کی, اس میں میں چاہوں گا اس کے فیض کیا ہے اس ہے. عمل کے؟ اچھا, وہ اس عمل کے فیوز و برکات کیا ہے؟ لوگ اگر کرتے ہیں تو ان کو کیا بینیفٹ؟ سب سے پہلے تو یار اگر آپ نے وظیفے کرنے ہیں نا, پڑھائیاں کرنی ہے نا, میں کسی نہ کسی کی نظر ہونی چاہیے. میں وظائف مجھے 25 سال ہو گئے ہیں. میں بچپن میں نا مجھے تسبیحاں کرنے کا بڑا شوق تھا, وظیفے کرنے کا. میں بیٹھا بیٹھا 786 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیتا ہوتا تھا. 2.5 گھنٹے لگتے تھے مجھے. عمر میری 11 سال, 12 سال, 15 سال. میں نے کوئی پڑھائیوں کی وہ کہتے نا دھجیاں ادھیڑ دی, پڑھ پڑھ کے پڑھائیاں کر کر کے, وظیفے کر کر کے. سورہ فیل کا وظیفہ, سورہ فلق کا, سورہ ناس کا, سورہ مزمل کا, حزب البحر, چہل کاف, مندرا, ڈنکا, نادے علی, اور بیش بہا وظیفے. ٹکے کا فائدہ نہیں ملا, سیدھی سی بات ہے. باقی ان اللہ علی کل شیء قدیر, اللہ تعالیٰ چاہے جس کو مرضی دے دے. میں کیا کہتا ہوں کہ مجھے نہیں ملا تو شاید کسی کو نہ ملا, مگر میں نے تجربہ حاصل کیا. میرے پاس 20 لوگ آتے ہیں. کیوں آتے ہیں؟ میں جب ان کو چیک کرتا ہوں تو ان کے پیچھے روحانی طور پہ پیچھے بابا ہی نہیں بیٹھا ہوتا, یعنی فیض ہی نہیں ہوتا. پھر بتانے والی کی زبان کی تاثیر ہوتی ہے, زبان کی تاثیر. کہتے ہیں نا کہ بزرگوں کے پاس بیٹھے تو کہتے ہیں یار بابے کو بیٹھے تھپکی دے دے بس, یا بہت جتنے مرضی جا کامیاب رہے گا. کیا بات ہے, تو وہ پھر جاتا ہے پھر ہر میدان میں فتح. مطلب جو لوگ کر رہے ہیں یہ وظیفہ تو نیچے اجازت مانگے. میں آپ کو یہی بتا رہا ہوں نا, آپ وظائف سے ضرور شغف حاصل کریں, وظائف سے محبت کرنی چاہیے. ٹھیک ہے. وظائف ضرور کرنے چاہیے, لیکن اپنی زندگی میں ایک ایسا انسان ضرور رکھیں جو آپ کی ظاہری اور روحانی طاقتوں کو دیکھ سکے اور آپ کو بتا سکے کہ آپ کو اس وقت کس چیز کی ضرورت ہے. ابھی تو میں اعوذ باللہ کی بات کر رہا ہوں, اعوذ باللہ کے فائدوں کی بات کر رہا ہوں. آپ کی طبیعت خراب ہے, جسم کے اوپر درد ہے, تھکاوٹ ہے, سر کے اوپر, بچے نافرمان ہیں, خاص کر بچے نافرمان, بات نہیں مان رہے, کہا نہیں مارے, تو 10 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اس کے اوپر پھونک مار کے پلا دے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اس کی اجازت, اس کی اجازت. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. کیوں کہ یہ ایک وہ کام ہے جو کہ اصلاح معاشرہ. اچھا, اس میں میاں بیوی کے جو مسئلے مسائل ہیں, گھر میں جھگڑا رہتا ہے, تب بھی یہ کر سکتے ہیں؟ دیکھو ہاں, اگر تو نیگیٹیوٹی ہے, ایویں میاں جو ہے وہ بیوی کے بارے میں نیگیٹو ہوا اور بیوی میاں کے بارے میں, تو یہ آپ اللہ سے دعا کریں کہ یا اللہ پاک یہ شیطان کی وجہ سے یہ شر پھیلا ہے, یہ شیطان کی وجہ سے ہمارے اندر بغض, کدورت, نفرت پھیلی ہوئی ہے. پڑھیں, اللہ سے دعا کریں اور پھونک ماریں اور پلا دیں. بچہ نافرمان ہے, کھانا نہیں کھا رہا, طبیعت خراب رہتی ہے اس کی, پھونک ماریں. اب عمل نہیں ہم بنا رہے, میں ایک چھوٹے چھوٹے جو ہے نا وہ گھر میں جو کرنے بتا رہا والے ہوں. ہیں. عملیات ایک لائن ہے, ایک وسیع لائن ہے. اچھا, اب آپ نے یہاں پہ ایک بچہ ہے, اس کے پتہ لگ گیا کہ وہ نافرمان ہے, اور آپ نے 10 مرتبہ اعوذ باللہ پڑھا, پڑھ لیا, پھونک ماری, اور اگر اس بچے کے اوپر جن ہوا تو, جنات کی حاضری ہوئی تو, کسی جن کا اثر ہوا تو, آپ کا 10 مرتبہ اعوذ باللہ, آپ کا تو عمل ہی نہیں پورا. یعنی آپ نے 10 ملا تو 10 مرتبہ تو اس کے لیے پڑھنا ہے نا جس کے اوپر تھوڑی بہت نیگیٹیوٹی ہے, اور اگر وہاں پہ جن بیٹھا ہوا ہے اور وہ خود عمل ہے, وہ تو اڑا کے رکھ دے گا. 10 مرتبہ اعوذ باللہ پڑھ لیا, وہ تو پرابلم آئے گی. تو اس کے لیے عمل بننا پڑتا ہے. کہ کوئی فقیر صرف ایک دفعہ ہی پڑھ لینا, ہم نے تو وہی دیکھا. ٹھیک ہے, فقیر جب جس کو عطا ہوتی ہے ایک دفعہ پڑھتا ہے بس, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اپنے مرشد کی طرف دھیان کرتا ہے, بابے کی طرف دھیان کرتا ہے, پڑھتا ہے, موجہ ہم تو لوٹی ہوئی ہیں. کیا بات ہے. ناظرین, آپ نے دیکھا کہ بہت ہی زبردست ایک وظیفہ جو داؤد نے ہمیں بتایا, اور اس طرح کے ٹاپکس ہم آگے جو گھر میں بیٹھ کے لوگ کر سکتے ہیں وہ میں آپ کے ساتھ ضرور مطلب آگے بھی کروں گا. تو ضرور ناظرین, یہ آپ کو آئی تھنک اچھا لگا ہوگا, تو اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں ایک نئے وظائف کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.